बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुज़ूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आज पूरा दिन क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकता है, इस हवाले से डिस्कस करेंगे। शुरू करते हैं फायरवाल से। फायरवाल यानी आपको वन लाइनर ये बता दूं कि वापस चाइना भेज दी गई है, यानी पाकिस्तान में वो नाकाम हो चुकी है, दोबारा चाइना भेज दी गई है क्योंकि हमने चाइना से खरीदी थी। तकरीबन आपको याद होगा जब ये बजट मुख्तस किया गया था टेक्नोलॉजी का तो 30 अरब रुपया रखा गया था। उस हवाले से फेयरवार हमने खरीदी इतने अरब रुपए लगाकर। पाकिस्तान में वो क्यों नाकाम हुई, इसके ऊपर हमाद हसन साहब हमारे एक सीनियर साफ़ी हैं, उन्हें बाकायदा इसके ऊपर एक व्लॉग भी किया है और इससे अलावा बाकी जो हमारे सीनियर हजरात हैं उन्होंने इस हवाले से बहुत कुछ कहा है। असल खबर ये है कि जो फायरवाल का मसला था, यानी जो कम्युनिकेशन सिस्टम है पाकिस्तान का, जो कम्युनिकेशन कंपनीज हैं उनके साथ मिलकर इसने फाल करना था, इसने काम करना था। अब मसला यह है कि एक कंपनी है जोंग जो चाइना की है, जोंग के साथ क्योंकि हमने जो सिस्टम खरीदा था फेयरवाल वाला वो भी चाइना से खरीदा था, तो जोंग के साथ कुछ थोड़ा बहुत तो कंपेटिबल उसका हो सकता था। लेकिन जो बाकी कम्युनिकेशन कंपनीज है जिसमें यूफोन है, जेज है, टेलीनॉर है, उनके साथ बिल्कुल उसकी नहीं बनती थी। आप सादे अल्फाज में ये समझें, यानी वो बिल्कुल नाकाम हो चुका था। अरबों रुपए लगाकर दोबारा उसको वापस चाइना भेज दिया गया है। पाकिस्तान में फेयरवाल नाकाम हुआ है। इस चीज के ऊपर, इस खबर के ऊपर आज डॉन न्यूज ने बड़े खूबसूरत एक मिसाल दी है। जो इंटरनेट की रुकावटें हालिया हो रही हैं, जब वो उसका टेस्ट करते हैं, इंटरनेट बंद कर देते हैं, कभी कुछ होता है कभी कुछ होता है, ये सारा मामला उस फेयरवाल की वजह से हो रहा है। यानी पाकिस्तान में वो इंस्टॉल कर रहे हैं, पाकिस्तान में उसको फाल कर रहे हैं, वो हो नहीं पा रही। यानी इनसे जो काम ये लेना चाह रहे हैं हुकूमत वक्त इस वक्त, उससे वो काम नहीं दे रही, तो इसी वजह से इंटरनेट कभी बंद हो जाता है, कभी क्या हो जाता है, कभी क्या हो जाता है। वरना आज इसके ऊपर डॉन ने ये लिखा कि अगर आपके हाथ में हथौड़ा हो तो फिर आप दुनिया की हर चीज को कील समझते हैं और आप ये समझते हैं कि आपके पास हथौड़ा है, आप इस कील को, इसके ऊपर हथौड़ा मारकर इस मसले का हल निकाल लेंगे। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता। हर मसले का हल हथौड़ा नहीं होता, क्योंकि चाइना एक क्लोज सोसाइटी है, पाकिस्तान क्लोज सोसाइटी नहीं है। चाइना अपने ऊपर डिपेंड करता है, सारी चीजें, कम्युनिकेशन सिस्टम, बाकी सब कुछ उनका अपना है। हमारी तो कोई चीज अपनी है ही नहीं, हम किसी और के ऊपर डिपेंड करते हैं, कम्युनिकेशन सिस्टम हो या कोई और चीज हो। अब पाकिस्तान की कोई कंपनी अपनी नहीं है, जाहिर सी बात है, कुछ शेयर्स हैं लेकिन बाकी शेयर जो हैं वो कुछ बाहर जो बैठे हुए लोग हैं उनके हैं। तो अंडरस्टूड है पाकिस्तान में ये चीज फाल नहीं हो सकती। अब इसको ये कंफर्म खबर है, इस फायरवाल को दोबारा चाइना भेज दिया गया है। अब इससे अगला प्रोसेस क्या होगा, या फिर उनसे कोई और सिस्टम लिया जाएगा, ये तो आने वाला वक्त बताएगा, या फिर अब इस सिस्टम से हाथ खड़े कर दिए जाएंगे। ये भी अपनी जगह पे ये चीज मौजूद है। और हम थोड़ा सा आगे चलते हैं। अगली खबर ये है कि एक सियाह जो जर्मन था वो लाहौर के अंदर आया, पाकिस्तान के अंदर आया, सियाहत सैर व तफरीक के हवाले से। अब उसके साथ मामला यह हुआ कि उसको पहले अगवा किया गया, उसके बाद फिर उसके ऊपर तशद्दुद किया गया। तशद्दुद करने के बाद जो कुछ उनके पास था वो उनसे ले लिया गया। लाहौर के अंदर इस किस्म के बेशुमार वाकयात पहले जो लोकल्स हैं उनके साथ हो चुके हैं। किसी का मोबाइल छिन जाता है, किसी से नकदी ले लिए जाते हैं। कराची के अंदर तो वैसे बहुत ज्यादा है, लेकिन लाहौर के अंदर भी किसी से कम नहीं है। हुकूमत वक्त को इस किस्म के मामलात के ऊपर तवज्जो देनी चाहिए, बजाय इसके कि टिकटॉक बनाए। ठीक है, आपके अगर दिल करता है आप टिकटॉक बनाएं, लेकिन जो रियल मामलात हैं, जो चीजें असल में करने वाली हैं, आप उसके ऊपर भी तवज्जो दें। अब ये जो बंदा है सियाह जो जर्मन है, जो साइकिल पर पाकिस्तान के अंदर आया। अब देखें, कोई भी सियाह किसी दूसरे मुल्क से पाकिस्तान के अंदर आता है और उसकी अगर वो यानी पाकिस्तानी लोग और पाकिस्तानी हुकूमत उसको प्रोटेक्ट करती है, उसको कुछ देती है, देने से मुराद ये है कि उसको तहफ़्फ़ुज़ देती है, तो अंडरस्टूड है पाकिस्तान का इमेज बाहर में अच्छा जाता है। ऐसी बात है, इमेज जाना चाहिए ना। हम इस वक्त मेजबान थे, वो हमारे मेहमान थे। अगर हम एक मेहमान की कदर नहीं कर सकते तो जाहिर सी बात है फिर हमें दावे करने की कोई जरूरत नहीं है। बहरहाल उसकी जो वीडियो है वो ट्विटर के ऊपर टॉप ट्रेंड है। बड़े बड़े हमारे जो सीनियर जर्नलिस्ट हैं उस वीडियो को रीपोस्ट भी कर चुके हैं, लेकिन अभी तक हुकूमत वक्त या हुकूमत पंजाब को यह ख्याल नहीं आया कि कम से कम उन लोगों को पकड़ा जाए। वो कौन लोग थे जिन्होंने एक सियाह के ऊपर तशद्दुद किया, उसको अगवा किया और उनसे जो कुछ था उनसे ले लिया, चाहे वो लोकल हो, इंटरनेशनल हो, जो बंदा भी हो पाकिस्तान के अंदर। इवन के लाहौर के अंदर ऐसा होता है, बाकी शहरों में भी होता है, लाहौर के अंदर बहुत ज्यादा होता है। इसके ऊपर हुकूमत वक्त को, जो इस वक्त नाम निहाद हुकूमत जो भी है, जैसी तैसी भी है, उसको तवज्जो देनी चाहिए। और हम थोड़ा सा आगे चलते हैं। अगली खबर यह है कि आज अडियाला जेल के अंदर इमरान खान ने सहाफियों से गुफ्तगू की है। उस गुफ्तगू के चंद एक पॉइंट्स इंतहाई अहम है, वो मैं आपके सामने रख देता हूँ।
ایک تو فوڈ پوائزننگ کے حوالے سے، کیونکہ عمران خان کو دوسری مرتبہ فوڈ پوائزننگ ہوئی ہے، کیونکہ اس کے جو ان کو کمرہ دیا گیا ہے اس کے اندر فریزر نہیں ہے، جس کی وجہ سے کھانے میں کچھ ایشو آتا ہے، تو اس کھانے میں ایشو کی وجہ سے ذرا سی بات پہ فوڈ پوائزننگ ہو جاتی ہے۔ تو دوسری مرتبہ خان صاحب کو یہ فوڈ پوائزننگ ہوئی ہے، اس کا ذکر کیا گیا ہے۔ دوسرا، جب خان صاحب سے یہ پوچھا گیا کہ آپ معافی مانگیں گے، کیونکہ یہ سوشل میڈیا کے اوپر چل رہا تھا کہ مذاکرات ہو رہے ہیں، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، خان صاحب نے یہ کہا کہ میں ہرگز معافی نہیں مانگوں گا، معافی ان کو مانگنی چاہیے جنہوں نے مجھے رینجرز کے ذریعے اغوا کیا، رینجرز کے ذریعے مجھے پکڑا، ان کو میرے سے معافی مانگنی چاہیے۔ اس کے علاوہ اس چیز کو آج عمران ریاض صاحب نے بھی پوسٹ کیا ہوا تھا۔ عمران خان نے یہ کہا کہ میں جیل کے اندر جان دینے کو ترجیح دوں گا، میں سودے بازی نہیں کروں گا۔ یہ خان صاحب کا موقف ہے، یہ نیریٹو ہے جس کی وجہ سے پورے پاکستان کی عوام خان صاحب کے ساتھ کھڑی ہے۔ ایسی بات ہے، انسان کو سودے بازی نہیں کرنی چاہیے۔ نواز شریف کا آج اگر گراف بالکل زیرو ہو چکا ہے تو یہی وجہ ہے کہ انہوں نے سودے بازی کی ہے، ڈیلیں کی ہیں اور فارم 47 کے ذریعے حکومت میں آئے ہیں۔ اگر آپ نہیں جیتے تھے تو آپ پھینک دیتے، کہتے نہیں جیتا، میں ایم این اے نہیں بنتا۔ اگر نواز شریف ایم این اے نہ ہوتا تو کیا ہو جاتا؟ آج اگر ایم این اے ہے تو کون سا بڑا اس نے تیر مار لیا ہے؟ اگر وہ اپنی سیٹ یاسمین راشد کو دے دیتے، ہاری ہوئی سیٹ تھی ان کی، وہ نہیں جیتے تھے تو یقین منے ان کا قد بڑا ہو جاتا، قد نہیں کم ہوتا۔ لیکن ظاہر سی بات ہے، ڈھٹائی اور بے شرمی اور بے ضمیری کی انتہا ہوتی ہے۔ نواز شریف آج بھی فارم 47 والی سیٹ کے اوپر ایم این اے بنا ہوا ہے، پر عمران خان نے یہ کہا کہ میں سودے بازی نہیں کروں گا۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ جب میں باہر آؤں گا، جب بھی باہر آؤں گا، محسن نقوی اور تفتیشی افسران اور چیئرمین نیب، کیونکہ اب جو توشہ خانہ کیس والا چل رہا ہے، یہ نیب کے سارے معاملات ہیں، اور چیئرمین نیب ان تمام کو، باقی اس کے علاوہ باقی جو سہولت کار ہیں، جو گواہ ہیں، جو جھوٹیاں گواہی دے رہے ہیں، ان کے خلاف قانونی کاروائی کروں گا۔ یعنی آج گفتگو کر سے یہ پتہ چلا ہے، جس طرح خان صاحب کا پہلے موقف تھا، آج بھی وہ اپنے اسی موقف کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں، کوئی ڈیل ڈول والی بات نہیں ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ آج شیر افضل مربت صاحب کے حوالے سے صحافی کی جانب سے ایک مرتبہ سوال کیا گیا، پھر دوسری مرتبہ سوال کیا گیا، پھر تیسری مرتبہ سوال کیا گیا۔ یعنی جب تیسری مرتبہ عمران خان سے شیر افضل مربت صاحب کے بارے میں سوال کیا گیا تو اس کے اوپر پھر خان صاحب نے یہ کہا کہ ابھی اس کو رہنے دے، یعنی بعد میں اس کے اوپر بات کریں گے۔ یعنی مطلب یہ ہے کہ کچھ گڑبڑ ہے۔ ابھی خان صاحب ہو سکتا ہے اس چیز کو دیکھ رہے ہیں تاکہ جو یعنی اصل نتائج ہیں، جو اصل حقیقت ہے، اس تک پہنچا جائے، اور اس کے بعد پھر جو یعنی معاملات ہیں وہ کیا جائیں، یا پھر ابھی جو پارٹی جو باقی لیڈرشپ جو باہر ہے ان سے ہو سکتا ہے کچھ معلومات لی جا رہی ہو یا کچھ انویسٹیگیشن کی جا رہی ہو۔ لیکن خان صاحب نے ابھی اس کے اوپر یہی کہا ہے کہ ابھی اس کے اوپر رہنے دیں، بعد میں اس کے اوپر بات کریں گے۔ اچھا، اگلی ایک اہم چیز، میں یقیناً یہی میری یہ کوشش ہوگی کہ ہر ولاگ کے اندر یہ چیز میں آپ کو بتاتا رہوں گا۔ جسٹس عمر رضا بندیال نے 87 دن پہلے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا تھا، لیکن جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو اس وقت جو دن ان کے باقی رہ گئے ہیں ریٹائرمنٹ میں، وہ 84 دن ہیں، لیکن ابھی تک انہوں نے جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ جاری نہیں کیا۔ تو ظاہر سی بات ہے، قوم دن گن رہی ہے، قاضی صاحب کے 84 دن باقی رہ گئے ہیں۔ اب یہ 84 کس طرح چلتے ہیں یہ ہم بھی دیکھیں گے، اور آپ بھی ہمارے ساتھ دیکھتے رہیے گا۔ پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔